जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोम मजमून नंबर 33 जिसका उन्वान है दरीदा और पसे साख्तियात हिस्सा दोम समाअत फरमाइए। साख्तियात का अंदाज़े फ़िक्र लोगों के लिए बहुत नया था, चुनांचे अमेरिका की जॉन हॉपिंग्स यूनिवर्सिटी से साख्तियात के मुफक्किरों को दावत दी गई कि वो ये समझाएं कि आखिर साख्तियात से क्या मुराद है। जिन मुफक्किरों को दावत दी गई उनमें दरीदा भी था। ये 1966 ईस्वी का वाक़या है। इस सेमिनार के लिए दरीदा ने जो मजमून लिखा था, इसमें दरीदा ने लेवी स्ट्रॉस के तरीक़ेकार का तज्ज़िया किया था और बताया था कि ताबीरों के सिलसिले में सूरत हाल में बड़ा तज़ाद है। एक तो वो ताबीर है जो गुज़िश्ता ज़माने को सामने रख कर की जा सकती है, यानी वो ताबीर जो माजी के पस मंज़र में होगी, यानी जो माजी को अपने आगाज़ में दरियाफ़्त करने की कोशिश करेगी। और दूसरी ताबीर वो हो सकती है जो मौजूदा सूरत हाल और मुस्तक़बिल को पेश नज़र रख कर की जाए। यूँ तो दरीदा ये कहता है कि ये बताना मुश्किल है कि कौन सी ताबीर बेहतर होगी, यानी इन दोनों के दरमियान इंतखाब नहीं किया जा सकता। दरीदा की इस गुफ्तगू के बावजूद इसकी तहरीर पढ़ने वाला ये समझ जाता है कि वह ताबीरों के आज़ाद खेल में यकीन रखता है। साख्तियात पर इस अमरीकी सेमिनार का नतीजा पसे साख्तियात और दरीदा की अहमियत की शक्ल में निकला। दरीदा की पसे साख्तियाती फ़िक्र का नतीजा ये निकला कि गोया मतन में तयक्कुन की तलाश को तर्क कर देना चाहिए, बल्कि मतन को सिर्फ मतन के अनासिर का खेल समझना चाहिए। दूसरे लफ्ज़ों में सच्चाई एक खेल के सिवा कुछ नहीं है, इससे बस लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। वो कहता है कि किसी मतन के अंदर उतर कर देखिए, हर मतन के अंदर कई मतन बुने हुए होते हैं और तहरीरें तादादात से भरी होती हैं। इस तरह दरीदा ने मायनी और सच्चाई की बुनियाद ही गिरा दी। इसके बावजूद कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने इसे एजाज़ी डॉक्टरेट की डिग्री दी। हरचंद के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बरतानिया की वज़ीर आज़म मिसेस मार्गरेट थैचर को एजाज़ी डॉक्टरेट की डिग्री इसलिए नहीं दी कि इसकी ख़राब माली पॉलिसी ने तालीम के शोबे को नुकसान पहुंचाया था। दरीदा के ख्याल में गुफ्तगू और अदब में फ़र्क होता है। गुफ्तगू में बातचीत करने वाले एक दूसरे का कतई मफ़हूम वाज़े तौर पर समझते हैं, लेकिन अदब में इसके बरक्स खेल का उन्सर इतना अहम और नुमाया होता है कि कारी जो मायने चाहे वो किसी अदब पारे को पहना सकता है। दरीदा के मज़ामीन से ज़ाहिर होता है कि इसकी तवज्जो ज़्यादातर ज़बान और मतन पर होती है। इसके ख्याल में हर मतन अपने अंदर कई मतन छुपाए हुए होता है। ये मतन एक दूसरे को अपनी जगह से हटाते भी रहते हैं। दरीदा अपने मज़ामीन में नई इस्तिलाहों को नए स्ट्रेटेजिक किरदार अता करता रहता है और ये इस्तिलाहें वो इसी मतन से निकाल लेता है जिस मतन पर बहस करता रहता है। पुरानी इस्तिलाहों को ख़त्म करता जाता है और नई इस्तिलाहों को इस्तेमाल करता है। मतन के तज्ज़िये के वक्त वो किसी ख़ास नज़रिए पर ज़ोर नहीं देता, इसका नज़रिया और तरीक़ेकार दोनों इसकी तहरीर में मौजूद होते हैं। आइए सबसे पहले ये देखें कि मग़रबी फ़लसफ़े से दरीदा का नुक़्ता-ए इन्हिराफ़ क्या है, यानी मग़रबी फ़लसफ़े पर इसका सबसे बड़ा इतराज़ क्या है। वो इतराज़ ये है कि मग़रबी फ़लसफ़ा अफ़लातून के ज़माने से अब तक नुत्क़े मरकज़ी यानी लोगोसेंट्रिक रहा है। सवाल ये है कि नुत्क़े मरकज़ियत से इसकी क्या मुराद है। वो कहता है कि मग़रिब में जिन लोगों ने ज़बान का तज्ज़िया किया है वो बताते हैं कि बोले हुए लफ्ज़ को हमेशा लिखे हुए लफ्ज़ पर तरजीह दी गई है, हालांकि ज़बान के नज़रियात को गुफ्तगू की बुनियाद पर नहीं तहरीर की बुनियाद पर कायम होना चाहिए। अफ़लातून ने फेडरस वाले मुकालमे में तहरीर को जहर करार दिया है। लोगोस एक यूनानी लफ्ज़ है और इसका कदीम ताल्लुक़ मिस्र से भी है। लोगोस यूनानी ज़बान का एक ऐसा लफ्ज़ है जो इंसान के बातिन में अक़ली उसूल हैं इन पर और कायनात में जो अक़ली उसूल हैं इन दोनों पर मुहित है। लोगोस एक कानून की हैसियत भी रखता है और ऐसा लगता है कि दरीदा चूंकि एक मादा परस्त मुफक्किर है इसलिए लोगोस के तसव्वुर से नाला है और कहता है कि लोगोस का तसव्वुर खुश फहमी के सिवा कुछ नहीं है।
دریدہ کا نظریہ اس قدر مادی ہے کہ وہ روح کی طرح ذہن کو بھی ایک وہمہ سمجھتا ہے اور اصل اہمیت دماغ کو دیتا ہے۔ مغربی تہذیب پر دریدہ کا اعتراض یہ ہے کہ یہ تہذیب اپنی بنیاد پر نطق مرکزی ہے۔ سوسیئر جدید لسانیات کا بانی ہے، سقراط اور افلاطون کی طرح بولنے ہی کو زبان کا سچا معیار قرار دیتا ہے۔ اسی طرح لیوی اسٹراس کا بھی خیال ہے کہ بولنے ہی سے معاشرہ قائم ہوا ہے، اور اس کے خیال میں تحریر کی وجہ سے موجودہ معاشرے سے اجتماعی ذمہ داریوں کا احساس غائب ہو گیا ہے، اور یہ کہ معاشرہ اسی وجہ سے انتشار اور غیر انسانی روش کا شکار ہے۔ افلاطون نے فیڈرس میں تحریر کو ابلاغ کا ایک لاوارث بچہ قرار دیا تھا، جو تخلیق ہوتے ہی اپنے باپ سے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ افلاطون کہتا تھا کہ تحریر ہر طرح کی غلط فہمیوں کو جنم دے سکتی ہے، کیونکہ بولنے والا موجود نہیں ہوتا کہ پڑھنے والے کو اپنے خیالات واضح طور پر سمجھا سکے۔ ان خیالات کے برعکس دریدہ تحریر کو گفتگو پر فضیلت دیتا ہے اور کہتا ہے کہ لکھنے والا خود اپنی تحریر کے معنی پر فوقیت نہیں رکھتا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ لکھنے کے دوران مصنف اپنے الفاظ کے معنی سے دوچار ہوتا ہے۔ دریدہ کا خیال ہے کہ مصنف کا جو مقصد ہوتا ہے، تحریر اس سے کچھ زیادہ ہی بولتی ہے۔ دریدہ کہتا ہے کہ مغربی فلسفے کی تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیشہ دوسرے معنی کو دبا کر متن کو ایک مخصوص معنی دیے جاتے ہیں۔ دریدہ اس جانبداری کو بے نقاب کرنا چاہتا ہے، اسی کو وہ نطق مرکزیت کہتا ہے۔ رد تشکیل یا ڈی کنسٹرکشن دریدہ کے فلسفے کا انتہائی اہم حصہ ہے، اور مذہب، فلسفہ اور سائنس کے لیے اسے سم قاتل قرار دیا گیا ہے۔ جب دریدہ 1960 عیسوی میں سوربون یونیورسٹی میں تھا تو اسی وقت سے اس کے رد تشکیلی فکر کا آغاز ہو گیا تھا۔ اس کے رد تشکیلی رویے سے ظاہر ہوتا ہے کہ نام نہاد فلسفیانہ متن کے اندر بھی صنائع بدائع اور خطابی انداز کی بناوٹیں اور تراکیب موجود ہوتی ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ معنی نما تو ہوتے ہیں، لیکن ان کا کوئی تصور معنی نہیں ہوتا، بلکہ ایک معنی نما دوسرے معنی نما کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اس طرح ہم سچے معنی سے محروم رہ جاتے ہیں۔ ہم ایک معنی نما سے دوسرے معنی نما تک سفر کرتے رہتے ہیں اور تصور معنی تک کبھی نہیں پہنچتے۔ قاری کے ذہن میں تصور معنی ایک ٹرمز کی طرح ہوتا ہے، اور یہ ٹرمز کبھی نہیں آتا۔ وہ جو غالب نے کہا تھا کہ پیاز کے چھلکے اترتے جائیں گے تو معنی تک کبھی نہ پہنچ پاؤ گے۔ دریدہ کے خیال میں معنی کا یہ التباس انسان خود پیدا کرتا ہے، چونکہ وہ معنی کے مادی تصور سے خوف زدہ رہتا ہے۔ معنی کا مطلب ہی یہ ہے کہ لاتعداد ممکنہ معنی پیدا ہوتے رہیں۔ رد تشکیل کا آغاز پلاٹ، تھیم اور سبجیکٹ کے انکار سے ہوتا ہے۔ مثلا ہیملٹ نہ ٹریجڈی ہے، نہ پراسرار کھیل اور نہ کردار کا مطالعہ، بلکہ بے قاعدہ بے ضابطہ لسانی نشانات اور رموز و روایتوں کا غیر ذاتی انداز جس کا کوئی بھی قاری ہو سکتا ہے، اور پڑھنے والا ہیملٹ کو کسی بھی انداز سے پڑھ سکتا ہے۔ نیٹشے، ہائیڈگر اور فرائڈ نے مغربی فلسفے پر جو حملے کیے تھے، ان میں دریدہ نے ایک اور حملے کا اضافہ کر دیا ہے۔ دریدہ کے خیال میں سچائی دریافت کرنے کا کوئی امکان باقی نہیں ہے۔ رد تشکیلی تنقید اینٹ پر اینٹ جما کر عمارت کو آگے نہیں بڑھاتی، بلکہ تلمیحات، چٹکلوں اور لطیفوں سے بھی کام لیتی ہے۔ اس طرح روایتی تنقید کے مقابلے میں کھیل کا رویہ اختیار کر لیتی ہے۔ رد تشکیلی تنقید میں نوٹس، کمنٹریاں، اشتہار اور خود اپنی کتاب کے خلاف تبصرہ بھی مل جائے گا، اور پھر اس تبصرے کا جواب بھی۔ دریدہ کے مطابق بعض متن ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی رد تشکیل آسانی سے کی جا سکتی ہے۔ رد تشکیلی تجزیے کا مقصد ہی یہ ہے کہ کسی متن میں مجموعی ربط سے جو ایک مرکز پیدا ہو جاتا ہے، اس کی اقتدار کو توڑ کر متن میں داخل ہونے کے جتنے راستے ممکن ہوں بنائے جائیں۔ اب ذرا ڈسیمینیشن کو دیکھیے۔ یہ بھی دریدہ کی ایک نئی اصطلاح ہے۔ اس سے مراد وہ مانوی بکھراؤ یا تخم کاری ہے جو مشابہتوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے اور اسے کبھی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ ابہام میں تو یہ امکان باقی رہتا ہے کہ معنی کو آخر کار پہچان لیا جائے اور متعین کر دیا جائے،
डिसेमिनेशन मायने का ऐसा बिखराव है जिसे कंट्रोल नहीं किया जा सकता। गुफ्तगू और तहरीर का जहां तक ताल्लुक है, दरीदा इन दोनों का माखज़ आर्ची राइटिंग को समझता है। इसके ख्याल में मगरबी फ़लसफ़े का ताल्लुक लोगोस से है, तो सवाल यह है कि इस लोगोस का गैर क्या है। इसका गैर है खिताबिया, रिहोट्रिक्स या कहानियाँ और दास्तानें। नीट्शे की तहरीरों से पता चलता है कि फ़लसफ़ा भी खिताबिया ही का एक अंदाज है। इस तरह इंसान मजबूर होता है कि वो आर्ची राइटिंग को गुफ्तगू और तहरीर दोनों का माखज़ समझे, यानी आर्ची राइटिंग अदब और फ़लसफ़ा दोनों के लिए मुश्तरक है। यही वजह है कि दरीदा पर यह एतराज़ बार बार किया गया है कि वो अदब और फ़लसफ़े की सरहदों को एक दूसरे में गुड मिट कर देता है। दरीदा मुख्तलिफ टेक्स्ट का मुताला करता है और उसकी ताबीरें पेश करता है या खुद नए मतन तैयार करता है, तो इसका असल मकसद ये मालूम होता है कि वो अपनी तहकीक और तज़किये के ज़रिए मगरबी फ़िक्र की नुस्ख़े मरकज़ियत को वाज़े करे। नुस्ख़े मरकज़ियत के सिलसिले में इसकी इंतहा पसंदी इस हद तक है कि वो जहन के तसव्वुर को भी इसलिए रद्द कर देता है कि जहन के साथ भी नुस्ख़े मरकज़ियत इक़्तिदार वाबस्ता कर दी गई हैं। मसलन हकीकत या मौजूदगी प्रेजेंस है। चुनांचे दरीदा ने मौजूदगी की माबादुत तबियात मेटाफिजिक्स ऑफ प्रेजेंस पर सख्ती से तनकीद की है, क्योंकि बोलते वक्त बोलने और सुनने वाले दोनों की मौजूदगी ज़रूरी होती है। मसलन अगर किसी कागज़ पर सेब की तस्वीर बनी हुई हो तो सेब की ये तस्वीर मौजूदगी गैयाब की नुमाइंदा है। एक भूखे देखने वाले के लिए ये तस्वीर इस बात की गम्माज़ है कि यहाँ सेब नहीं है, सिर्फ कागज़ और रंग हैं। दरीदा कहता है कि हस्ती बीइंग मौजूदगी या प्रेजेंस की हैसियत रखती है। हमारे सारे ख्यालात में हस्ती मौजूदगी प्रेजेंस ही की हैसियत से रहती है। दरीदा कहता है कि यूरोपी माबादुत तबियात की तारीख ये बताती है कि फ़लसफ़े की जितनी अहम इस्तिलाहात मसलन जौहर, वजूद, मावराइयत, शऊर, ज़मीर हैं, इन सब का ताल्लुक हमारी मौजूदगी प्रेजेंस की हालत से है। मौजूदगी या प्रेजेंस की अहमियत के सिलसिले में 3 सबूत पेश किए गए हैं। पहला सबूत तो डिकार्ड का ये कौल है कि आई थिंक देयरफॉर आई एम के अमल में इंसान अपने सामने आप होता है, यानी इसका हर प्रेजेंस ही उसका वजूद है। प्रेजेंस की अहमियत के सिलसिले में दूसरा सबूत यह है कि प्रेजेंट लम्हा ही दरअसल मौजूद रहता है। माजी पहले मौजूद था और जहाँ तक मुस्तकबिल का सवाल है, मुस्तकबिल आइंदा मौजूद होगा। दरअसल इन दोनों की हकीकत का ताल्लुक प्रेजेंस से है। तीसरा और शायद सबसे वाज़ेह सबूत यह है कि जब हम एक दूसरे से बात करते हैं तो बोलने वाले के सामने दरअसल मायने हाजिर होते हैं, लेकिन प्रेजेंट के इस तसव्वुर में एक बहुत बड़ी पेचीदगी ये है कि जो कुछ हो रहा है उसका ताल्लुक इन लम्हों के हवाले से भी है जो इस वक्त प्रेजेंट नहीं है। इसका मतलब यह है कि जो लम्हे इस वक्त मौजूद नहीं हैं वो भी हाजिर का हिस्सा हैं। दूसरे लफ्ज़ों में गैर मौजूद भी मौजूद का हिस्सा है। मसलन जब हम आम कहते हैं तो इसके तशख़्ख़ुस का इन्हिसार इन फलों पर है जो आम से अलग अपना एक तशख़्ख़ुस रखते हैं। आम का ताल्लुक़ इन बेशुमार चीज़ों से होता है जो इस वक्त मौजूद नहीं होती। इन तीनों मिसालों से ज़ाहिर हो जाता है कि हकीकत मौजूदा हालतों यानी प्रेजेंस के एक सिलसिले का नाम है। कायनात की सारी हकीकतों का इन्हिसार हमारी प्रेजेंस की हालतों पर है, लेकिन मुश्किल यह है कि यह फ़लसफ़ा आखिरकार हमें ज़ीनो के फ़लसफ़े में क़ैद कर देता है। आपको याद होगा कि ज़ीनो यही तो कहता था कि तीर हरकत नहीं करता, एक ही मकाम पर रहता है, किसी न किसी मकाम पर उसे किसी न किसी वक्त रहना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि तीर हरकत नहीं कर रहा, लेकिन तीर की हरकत एक बदही हकीकत है। इसका इनकार कैसे किया जाए? तीर की हरकत हम इसी सूरत में मान सकते हैं जब हम माजी और मुस्तकबिल की झलकियों यानी ट्रेसेस को तस्लीम कर लें। किसी लम्हा जो कुछ हो रहा है वो इस बात का मुतकाजी है कि हम इन दूसरे लम्हों के हवाले को भी तस्लीम कर लें जो मौजूद नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो चीज़ हाजिर है वो भी हाजिर का हिस्सा है। तीर की हरकत एक ऐसा पेचीदा अमल है जिसके नाव में नॉट नाव के ट्रेसेस शामिल होते हैं।
ہمارے تصورات میں کوئی چیز حاضر ہوتی ہے یا بالکل حاضر نہیں ہوتی۔ دریدا نے اس مابعد الطبیعتی رویے پر سخت تنقید کی ہے۔ اسی قسم کی ایک پیچیدگی اسٹرکچر اور واقع کے درمیان بھی موجود رہتی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ جسے ہم لفظ کے معنی کہتے ہیں، اس کا انحصار اس بات پر ہوتا ہے کہ اس کو مختلف بولنے والے مختلف موقعوں پر ابلاغ یا اظہار کے لیے کس طرح استعمال کرتے ہیں۔ زبان کا اسٹرکچر یعنی اس کے قواعد و ضوابط کا نظام واقعات ہی سے مرتب ہوتا ہے، یعنی ابلاغ کے عمل کے ذریعے۔ لیکن اگر ہم واقعات کا جائزہ لیں جس سے زبان کا اسٹرکچر تیار ہوا ہوگا تو ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ یہ واقعہ یا ابلاغ کا یہ عمل پہلے ہی سے متعین ہو چکا تھا اور اسٹرکچر کی وجہ سے ابلاغ ممکن ہو سکا ہے۔ کسی لفظ یا جملے میں معنی کا اظہار یا ابلاغ زبان کے اسٹرکچر کی وجہ سے پہلے ہی سے متعین ہوتا ہے، حالانکہ خود یہ اسٹرکچر واقعات کا پیدا کردہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اس زمانے کا تصور کریں جب زبان پیدا ہوئی ہوگی تو اس وقت بھی ہمیں پہلے کسی اسٹرکچر کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ سگنیفیکیشن کا اظہار فرق اور تضاد پر ہوتا ہے۔ ڈفرینسز کی اہمیت اسی سے ظاہر ہوتی ہے۔ یہ ڈفرینسز بھی واقعات کی وجہ سے پیدا ہوئے ہوں گے۔ انگریزی زبان میں دو لفظ ڈفر اور ڈیفر اور فرانسیسی لفظ ڈیفیرر کی یہ دونوں معنی ہوتے ہیں۔ ڈفرینس کا لفظ پہلے فرانسیسی میں موجود نہیں تھا۔ اس کی آواز وہی ہے جو ڈفرینس کی ہے۔ اس میں آخر میں جو اے آتا ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کے معنی دونوں ہوتے ہیں، فرق بھی اور التوا بھی۔ جب ہم کسی لفظ کے ایک معنی مراد لیتے ہیں تو اس کے معنی یہ ہیں کہ اس لفظ کے دوسرے معنوں کو التوا میں ڈال دیتے ہیں۔ پس سختیات کے فلسفیوں میں دریدہ ہی کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہے۔ وہ ایسے متن تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے جس میں دوسرے متن چھپے ہوئے موجود ہوتے ہیں۔ دریدہ نے ہائیڈگر اور رسل کے فلسفے پر سخت تنقید کی ہے اور بتایا ہے کہ ساختیات بھی موجودگی کی مابعد الطبیعت ہی پر انحصار رکھتی ہے۔ دریدہ نے ڈفرینس اور ٹریس کے الفاظ کو جس طرح استعمال کیا ہے اس کا مقصد ہی مغربی فلسفے کی روایت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا ہے۔ وہ سوسیئر کی فکر کو صوت مرکزیت قرار دیتا ہے، حالانکہ مغربی مفکر اس اصطلاح کو ہی تسلیم نہیں کرتے، اسے موجود ہی نہیں سمجھتے، اور پھر آرچی رائٹنگ کے بارے میں مغرب کے مفکر حیران ہیں کہ دریدہ اس غیر اہم آہنگ تصور سے کیا کام لینا چاہتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یورپ کے مفکر دریدہ کی فکر کو مادی فکر کے ساتھ متن کی رومانی پراسراریت قرار دیتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں تو ہماری طرف سے شکریہ قبول فرمائیں، اور اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کریں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔